अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम असलम परवेज, पेशा वकालत। वीडियो बनाते हैं ताकि अवाम को लीगल एजुकेट कर सके, कानून से उनको बुनियादी हुकूक, उनको बुनियादी कानूनी हुकूक से हम लोग आगाह कर सके। इस सिलसिले में आपका ताउन चाहिए। आप हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ 100% मालूमाती आपको प्रोग्राम्स इंशाअल्लाह ताला मिलेंगे। इससे ये देखने के बाद कुछ सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला, और सिखाने के भी काबिल हम सब हो जाएंगे। जो शख्स सीखता है डेफिनेटली वो सिखाता है, दोनों इल्म, दीनी और दुनियावी। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतौ व फिल आखिरती हसनतौ व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाह हमारे दीन को भी, हमारे दुनिया को भी और हमारे दीन को भी अच्छा बना, और नार से यानी जहन्नम की आग से अल्लाह हमें महफूज रख। दुनिया को अच्छा बनाना हमारा हक है। दुनिया आखिरत की खेती है। हमें ये मालूम होना पड़ेगा, रखना पड़ेगा कि हमारे हुकूक क्या है, रियासत ने क्या हक दिया और अल्लाह सुब्हानो ताला ने हमें क्या हक दिया। दोनों हुकूक में तसादुम नहीं होना चाहिए। इस बात का ख्याल रखें कि अल्लाह का दिया हुआ हक और बंदे का दिया हुआ हक, दोनों में तसादुम नहीं होना चाहिए। अपने हक को हद से ज्यादा अगर मांगेंगे, बढ़ाएंगे तो तसादुम हो जाएगा। ना दीन में गुलू करे, ना दुनिया में गुलू करे। ये कब होगा? जब इल्म आएगा। मुसलमानों को तो इल्म अल्लाह ने पैदाशी तौर पे दे रखी है। इक़रा इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। देखिए, पढ़ने, पढ़ाने, सीखने, सिखाने, अमल करने, अमल करवाने, नसीहत, अद्दीन व नसीहा, नसीहत करने, कराने, एक दूसरे के हम आईना है। हम लोगों को हिजाब नहीं करना चाहिए इल्म हासिल करने में। हमारा जो बुनियादी टॉपिक है वो है योर लीगल राइट्स एंड योर फंडामेंटल राइट्स, ह्यूमन राइट्स। अल्लाह और बंदे ने, दोनों ने जो लेजिस्लेट करके हमें दे दिया, अल्लाह ने कुरान और हदीस की सूरत में, यानी हदीस का मतलब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमारे लिए आईन कानून है। और फिर दुनिया में हम लेजिस्लेट करते हैं जो कानून अल्लाह रसूल से ना टकराए। अल्हम्दुलिल्लाह, रियासत पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन में साफ तौर पे लिखा हुआ है कि जी, अगर ये आईन, अगर कोई कानून कुरान और हदीस, इस्लाम से टकरा जाए तो उसको तोड़ दो, छोड़ दो, वो अदालत में नल एंड वाइड हो जाएगा। मैं यहां बात कर रहा हूं हंगामी हालत में आपके कुछ राइट्स अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। हंगामी हालत में, इमरजेंसी की सूरत में आपको आपके हुकूक से दस्तबरदार किया जाता है। कब? जब इमरजेंसी हो। जैसे आपने देखा होगा कि डबल सवारी पे पाबंदी, वैसे आपका हक है डबल सवारी करें आप अपनी सेफ्टी के साथ, हेलमेट लगा करके, क्योंकि कानून का एहतराम करना आप पर लाजिम है। इस्लाम भी हमें कहता है कानून का एहतराम करो, और दुनिया की रियासत भी इस बात को हमें पनिश भी वरना देती है कि अगर हम कानून का एहतराम नहीं करेंगे। यानी एहतराम का मतलब ये नहीं कि चूमेंगे हम, एहतराम का मतलब फॉलो करेंगे द लॉ। तो चंद हालात में ऐसे, जैसे डबल सवारी, कभी कभार ब्लैक आउट हो जाता है, आपने देखा होगा, बिजली बंद कर दी जाती है। क्यों? हालात ऐसे होते हैं। इमरजेंसी की सूरत में कितने ऐसे हालात होते हैं आप हम सब जानते हैं। वो ज्यादा जिक्र करने की जरूरत नहीं है, वो खुद ब खुद सामने आ जाएगा, आपको पता लग जाएगा। कभी कभार आपने देखा होगा, आपके रास्ता, आपका जिस रास्ते से आप आ रहे होते, जो आपका हक है,
وہ رستے کو بند کر دیا جاتا ہے. کیوں؟ کسی مجبوری ایمرجنسی کی صورت میں آپ عدالت میں نہیں جا سکتے کہ بھئی ہم گھر آ رہے تھے، ہمارے راستے کو بند کیوں کیا. لیکن انلیگلی کوئی اگر بند کرے گا تو آپ عدالت میں جائیں گے. سب سے پہلے اس سیاسی جگادڑوں کو کہیں گے کہ بھائی یہ جو آپ نے روڈ بلاک کیا ہوا ہے، اس سے عوامی رستہ، عوام کے آنے جانے کے رستے کو آپ نے بلاک کیا ہوا ہے. اس طرح یہ نقصانات ہے کہ ہم بچے اسکول نہیں آ سکتے، اگر کوئی بیمار ہو جائے تو ہاسپٹل نہیں جا سکتا، ایمبولینس نہیں جا سکتی. اگر روڈ بلاک کر دیا جائے تو ہم اپنے گھر، دفتر، آفس آگے پیچھے آنا جانا نہیں کر سکتے. لیکن اگر گورنمنٹ کر رہی ہوتی ہے کسی ایمرجنسی کے صورت میں تو آپ اور ہم عدالت میں نہیں جا سکتے، اس کے علاوہ جا سکتے ہیں. کبھی کبھار 144 لگا دیا جاتا ہے، آپ نے سنا ہوگا. تو اس صورت میں بھی آپ اس کو چیلنج نہیں کر سکتے. کبھی پانی بند کر دیا جاتا ہے. کیوں بند کر دیا جاتا ہے؟ میں قانوناً بات کروں، اگر کسی کی غفلت کی وجہ سے آپ کا پانی بند ہو گیا ہے، آپ اس کی تصویر لے، آپ عدالت میں جا سکتے ہیں. جانا سیکھے، ہر جائز بات کی کمپلین کرے عدالت میں جا کر کے. وکیل کو آپ ہائر کر لیں، وکیل بے شمار وکلا جو ہے فری میں آپ کے لیے سول رائٹس ایکٹیوسٹ ہے، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہے، لیگل رائٹس ایکٹیوسٹ ہے، جو کام کر رہے ہیں آپ کے حقوق کے بقا کے لیے، بحالی کے لیے. تو اگر کوئی شخص کہیں ایسا ہوتا ہے کہ ایمرجنسی کی صورت میں، ہنگامی حالات کی صورت میں آپ پر کسی چیز کی پابندی لگ جاتی ہے تو آپ اس کو خندہ پیشانی سے برداشت کریں، چونکہ یہی ایک پورا من شہری اور اچھی شہری اور اچھے لوگ، اچھی قوم کی نشانی ہوتی ہے. قوم وہ کہ وہ قانون کا احترام کر رہے ہوتے ہیں. یہ سب چیزیں ہوتی ہیں آپ کے، عوام کے اور ملک کے وسیع تر مفاد میں. تو کوشش یہی کریں آپ کہ اگر کہیں ایسا ہو کہ آپ کی حق تلفی ہو رہی ہے، لیکن اس سے فائدہ اجتماعی طور پہ زیادہ فائدہ ہے، تو آپ اپنے حق کو قربان کر دیں، ایک اچھے انسان، ایک اچھے شہری، ایک اچھے مسلمان ہونے کی حیثیت سے. ویسے صرف یہ ایک کسی تھرڈ ورلڈ کنٹریز کا المیہ نہیں ہے. آپ ترقی یافتہ ممالک میں، آپ انگلینڈ میں بھی دیکھیں گے، امریکہ میں بھی دیکھیں گے، کینیڈا میں بھی دیکھیں گے، روڈ بند کر دیا گیا ہے. وجہ کیا؟ کبھی روڈ کنسٹرکشن، چونکہ اس میں بھی آپ کے ویلفیئر ہے، کبھی وہاں حالات خراب ہے، کبھی ادھر سے جانا منع ہے اس لیے کہ آگے جائیں گے تو یو ول فیس پرابلم. تو سب کچھ آپ ہی کے لیے، بھلے کے لیے کیا جا رہا ہوتا ہے. آپ کے فنڈامنٹل رائٹس کو وقتی طور پہ سیز کیا جاتا ہے، روکا جاتا ہے. آپ اس بات کا خیال رکھیے، اس وقت مسکراتے ہوئے قانون کا احترام کیجیے اور قانون نافذ کرنے والوں کا بھی ساتھ دیجیے. ان کے ساتھ مل کر میں تو یہ اس حد تک کہتا ہوں، رضاکارانہ طور پہ آپ قانون نافذ کرنے والوں کا عملی طور پہ رضاکارانہ ساتھ دیجیے. کیسے؟ آپ ایک گروپ بنائیے، محلہ کمیٹی بنائیے، محلے کے امن کے لیے، محلے کے سکون کے لیے آپ کمیٹیاں بنائیے. محلے کی ترقی کے لیے آپ کمیٹی بنائیے. چونکہ محلہ ترقی ہوگا تو آپ کا گھر بھی صاف ستھرا، سندر، پرشکار، اچھا ہوگا انشاءاللہ تعالی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اگر کوئی تجویز ہو آپ کے ذہن میں، اگر کوئی ایڈوائز ہو، سجیشن ہو، صلاح ہو، آپ ہمیں اس سے آگاہ کیجیے اور ہمارا نیک کام میں ہمارا ساتھ دیجیے. کس طرح؟ شیئر کر کے، سبسکرائب کر کے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اسلم پرویز کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ.